अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वसीम ज़ैन लर्निंग एकेडमी। आज हम सबसे अहम चीज़ जो हम कभी तवज्जो नहीं देते उस टॉपिक के बारे में देखेंगे, हाउ टू क्रैक एनी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम। यहाँ पे 5 ऐसे टिप्स बताऊँगी मैं जिससे आप किसी भी इम्तिहान में अच्छे से तरीक़े से कामयाब हो जाएंगे। चलिए आज देखते हैं कि हम किसी भी इम्तिहान की तैयारी किस तरह करेंगे, किस तरह से हमको तैयार होना चाहिए, एग्ज़ाम को क्वालिफ़ाई करके हम सक्सेसफुल बन सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट स्ट्रैटेजी ये है कि हम उस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल है या नहीं पहले वो चेक करें। सबसे पहले हमारी क्वालिफ़िकेशन उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के सिनेरियो में आ रही है कि नहीं आ रही है, पहले उसको हम चेक करें एज़ पर एज और एज़ पर कोर्स, या फिर किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप उसमें पहले एज चेक कर लें, आपका सब्जेक्ट चेक कर लें, आपकी पोस्ट चेक कर लें, क्या आप जिस इम्तिहान को देने जाने वाले हैं क्या उस इम्तिहान का यानी उस सब्जेक्ट का पोस्ट अवेलेबल है या नहीं। सपोज़ अगर आप डीएससी की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप फ़िज़िकल साइंस के हैं, आपको मालूम हुआ एग्ज़ाम के बाद कि फ़िज़िकल साइंस के पोस्ट तो आपके डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल ही नहीं है, तो आपका इम्तिहान देके क्या फ़ायदा हुआ। तब इसीलिए जब भी नोटिफिकेशन आती है सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और वैकेंट पोस्ट कितने हैं देख लें। और अगर आप किसी कोर्स को करने से पहले अगर देखना चाहते हैं तो वहाँ पर उस कोर्स के लिए आपकी एबिलिटी क्या है, यानी आप कितनी सलाहियत रखते हैं उस कोर्स को करने की, आपके इंटरेस्ट क्या है, आप उस कोर्स करने के लिए आपके अंदर कितनी खूबियाँ हैं, कितनी खामियाँ हैं, क्या आप उस कोर्स को कर पाएंगे अच्छे से या नहीं, वो भी जान लेना चाहिए। तो ये है सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर योर कोर्स और एनी एग्ज़ाम। अब हम देखते हैं नेक्स्ट पेज, नंबर 2 आपका सिलेबस। सपोज़ आप किसी भी टीचिंग एग्ज़ाम या फिर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए सबसे पहले उस एग्ज़ाम का सिलेबस क्या है चेक कर लें। अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम या जॉब के लिए एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उसका सिलेबस आपको नोटिफिकेशन के साथ आ ही जाएगा, यानी आप जब कोर्स में दाखिल हो जाते हैं तब आ जाएगा। अगर किसी जॉब के लिए एग्ज़ाम दे रहे हैं तो तब आपको हासिल हो जाएगा। तो अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले उस एग्ज़ाम का सिलेबस क्या है वो चेक कर लेना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप यहाँ सीटेट का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो सबसे पहले आप सीटेट का सिलेबस क्या है वो चेक कर लें। अब यहाँ पे हम लिख देते हैं सीटेट, तो सबसे पहले आप सीटेट का सिलेबस क्या है चेक कर लीजिए कि उसके बाद आपको इस सीटेट में कौन सा सिलेबस, एज़ पर सिलेबस कौन कौन से सब्जेक्ट की नॉलेज अच्छी है वो चेक कर लें। उसके बाद आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस क्या है वो चेक कर लें, यानी सब्जेक्ट की नॉलेज आपके कितनी है आपके पास। यानी आप साइंस अच्छे से कर सकते हैं, मैथ्स में थोड़ा सा वीक है तो इस मैथ्स को बेहतर बनाने की कोशिश करें। यहाँ पे आप सेल्फ प्रिपेयरिंग नोट्स, शॉर्ट नोट्स तैयार करें। पहले सबसे पहले आप सिलेबस डाउनलोड कर लेंगे तो उसके लिहाज से आप चेक कर लेंगे कि आपके कौन कौन से सब्जेक्ट आसानी से कर सकते हैं, कौन से नहीं कर सकते। उसके बाद आप एज़ पर सिलेबस एक एक टॉपिक पर अपने सेल्फ नोट्स तैयार करेंगे। इसके बगैर किसी इम्तिहान की तैयारी मुमकिन ही नहीं है। यानी आप इसका बनाने का फ़ायदा क्या है हम आगे बात करेंगे थोड़ी। अब इसके बाद किसी भी डिफ़िकल्ट टॉपिक हो या कौन सी भी डिफ़िकल्ट टॉपिक हो उसको करने के लिए आप या तो ग्रुप डिस्कशंस कर सकते हैं, कंबाइंड स्टडी कर सकते हैं डिफरेंट टॉपिक्स पे जो आपको डिफ़िकल्ट लग रहे हैं, या इसके अलावा आप डिफरेंट ऐप को इस्तेमाल करके सीख सकते हैं। जैसे और अभी ऑनलाइन बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, आप यूट्यूब, अनअकैडमी, ऐसे बहुत सारी चीज़ों को देख के आप खुद की प्रिपरेशन कर सकते हैं। विदाउट प्रिपरेशन किसी भी इम्तिहान को कामयाब करना मुमकिन ही नहीं है। चलिए अब हम देखते हैं कि ये शॉर्ट नोट्स का क्या है
اور ہم اس کو کیسے کریں. شارٹ نوٹس کے لیے آپ کسی بھی ایک ٹاپک کو، اب یہاں پہ آپ سپوز آپ ٹائم ٹاپک پڑھ رہے ہیں، اس ٹائم سے ریلیٹڈ آپ کے پاس ایز پر سلیبس کوشچنس کیسے آئیں گے، کیسے سوال آئیں گے، اس کو آپ چیک کر لینا چاہیے. چلیے اس کے بارے میں ہم ڈیٹیلس آگے میں پڑھیں گے. نیکسٹ ایریا ہمارا ٹائم ٹیبل، یعنی ہم نے جب سے اب کیا کیا چیزیں ایلیجیبلٹی کرائٹیریا دیکھا ہے، ایک تو سلیبس دیکھا ہے کہ سلیبس کو کس طرح ایلابریٹ کریں، کس طرح پڑھیں، کس طرح ڈسکس کریں ٹاپکس پر. تو اب ہم سلیبس دیکھ لیے. سلیبس کے بعد اب تھرڈ اور امپورٹنٹ کڑی ہے ٹائم ٹیبل. جب تک آپ ایز پر ٹائم ٹیبل کام نہیں کریں گے تو آپ کی تیاری بالکل بیکار ہو جائے گی. یعنی سب سے پہلے آپ کو یہ کرنا ہے کہ سبجیکٹ وائز ٹائم ٹیبل تیار کرنا ہے اور ڈیفیکلٹ ٹاپکس کو ایکسپرٹس کے ذریعے پڑھنا ہے. یعنی آپ کسی بھی چیز پہ پرابلم محسوس کر رہے تو اس کو ایکسپرٹ سے سالو کیجیے. اور سب سے مین بات، ٹاپک وائز آپ کو بیسک کانسیپٹس کو پڑھنا ہے. مین آپ اس کو ذہن میں رکھیے. جب تک آپ کا اس ٹاپک کو لے کر بیسک کلیئر نہیں ہوگا، یعنی کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوگا، تب تک آپ اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کسی بھی سوال کو سالو نہیں کر پائیں گے. ورنہ اگر آپ سوال کو کرنا مشکل ہو جائے گا. اس کے بعد آپ ایک ٹائم ٹیبل بنا لیں. اس ٹائم ٹیبل کے تحت ڈیلی منیمم آپ کو 3 گھنٹے پڑھنا ہی پڑھنا ہے. اس ایگزام کی تیاری کے لیے منیمم 3 گھنٹے آپ کو دینا ہی ہے. اور مینٹین ریگولاریٹی. اگر آپ کسی ایگزام کی تیاری میں اس ایگزام کے ہونے تک ریگولاریٹی مینٹین نہیں کیے تو اس ایگزام میں کوالیفائی ہونا آپ کا ممکن ہی نہیں ہے. تو کس طریقے سے ہم ٹائم ٹیبل بنا لیں، ایگزامپل کے طور پر یہاں دیکھیں گے. پہلے آپ ایک پلین بلینک پیپر لے لیجئے. اب اس پیپر میں سب سے پہلے آپ مارننگ 4 میں گیٹ اپ کریں گے. اس کے بعد ہاف این آور آپ کے فریش اپ ہونے کے لیے وغیرہ چھوڑ دیتے ہیں. اس کے بعد 4:30 AM سے آپ ٹائم ٹیبل بنائیں گے. صبح 9 یا 8:30 تک آپ کی اپنی فیسلٹی کے لحاظ سے بنائیے. اب اس ٹائم تک آپ اس پیریڈ میں کوئی ایسی ٹاپک پڑھیے جو آپ کو تھوڑی ڈیفیکلٹ لگتی ہے اور اس کو زیادہ وقت دینا چاہیے اور اس کو اچھے سے سمجھنا ہے اور ذہن نشین کرنا ہے اور اس سے سوالات کسی بھی لحاظ سے آئیں گے. اس کے لیے زیادہ مارکس ہو. ایسے بٹس کو آپ ارلی مارننگ پڑھیں گے تو آپ کا ذہن فریش ہوگا اور اچھے سے یاد بھی ہوتا ہے. تو یہ ایک مارننگ آورس ہے جس میں آپ کو پڑھنا ہے. نیکسٹ اب ہم دیکھتے ہیں 9 کے بعد آپ 2 گھنٹے آپ فریش اپ ہونے یا پھر دوسرے کام میں لگا دیجیے. اس کے بعد رہا آپ 11 to 1. اس درمیان آپ کسی اور ایک ٹاپک کو پڑھیں گے تو یہ الگ ٹاپک بھی بنا سکتے. یہاں 2 ٹاپک کور ہو جائیں گے آپ کو. اس کے بعد آپ تھوڑا بریک لے لیجیے لنچ. پھر اس کے بعد 2 بجے سے 4 بجے تک آپ کسی ایک اور ٹاپک کو کیجیے. تو یہاں پہ آپ کو ایک دن میں یہاں پہ 3 ٹاپکس منیمم کور ہو جائیں گے. پھر آپ 4 تا 5:30 پھر آپ بریک دیجیے یا پھر 6 دیجیے، 7 تک دیجیے. پھر 7 بجے سے آپ 7 سے 9 یا 8 آپ کی ایبیلٹی جتنی ہے اتنے. یہاں شام کے 7 سے 9 تک کا آپ 4 سیشن بنا لیجیے. تو یہ 4 سیشن میں آپ 4 ٹاپکس یا پھر ایک سیشن میں 2 ٹاپکس یعنی جملہ 8 ٹاپکس تو بھی کور کریں ڈیلی وائز. سبجیکٹ وائز اگر ڈیوائڈ کر لیں تو آپ کو 8 سب ٹاپکس پہ آپ کسی بھی امتحان کی تیاری کر سکتے ہیں.
اس طرح میکسیمم آپ کے پورے جملہ 8 سے 10 گھنٹے ہو جائیں گے، یعنی 10 سے 8 گھنٹے آپ کو اس سلیبس کے لیے، اس ٹاپک کے لیے دینا ہے. یعنی آپ جب تک آپ اچھے سے اپنا ٹائم ٹیبل نہیں بنا لیں گے تو جب تک آپ کسی بھی امتحان کو کامیاب نہیں کر سکیں گے. یعنی مارننگ آپ 2 ٹاپک کور کر دیے، پھر ایوننگ 2 ٹاپک، آفٹرنون کے ٹائم پہ 2 ٹاپک ہو گئے، پھر اس کے بعد 2 ٹاپک، اس کے بعد آپ شام میں ایوننگ میں 2 ٹاپک کر دیے. تو یہاں پہ 2، یہاں پہ 2، یہاں پہ 2، یہاں پہ 2، یعنی جملہ 8 ٹاپک. یا پھر آپ ڈیوائڈ کر لیجیے، ایک ہی ٹاپک پڑھنا ہے مارننگ ارلی سیشن میں 1 ٹاپک، اس میں 1 ٹاپک، اس میں 1 ٹاپک، اس میں 1 ٹاپک، تو اس طرح 4 ٹاپکس. تو یا پھر آپ کی سہولت کے لحاظ سے، یعنی آپ کس سبجیکٹ کو کس لیول کا ٹائم دیں گے وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اپنی قابلیت، اپنی ایبیلٹی کی بنیاد پہ آپ اپنا ایک ٹائم ٹیبل فریم کر لیں. تو اس ٹائم ٹیبل کی بنیاد پر آپ یہ کریں گے کہ اپنا ٹائم ٹیبل کریٹ کر لیں گے تو آپ اچھے سے کسی بھی ٹاپک کو کور کر پائیں گے. ورنہ کیا ہوتا ہے کہ بکس بہت زیادہ ہوتے ہیں، سلیبس اتنا واسٹ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اس کو ریچ نہیں کر پاتے اور کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ہم کیا پڑھیں. یعنی آپ ڈے وائز ٹاپک بنا لیں. یعنی آپ فرسٹ 1 ویک میں مارننگ 2 سیشن میں میتھس پڑھیں گے، ایوننگ 2 سیشن میں بایو سائنس پڑھیں گے، پھر سیکنڈ ویک میں سوشل اسٹڈیز کو ٹائم دیں گے. اس طرح سبجیکٹ وائز آپ کی اسٹریٹجی بن جائے گی تو آپ بہت آسانی سے کر سکتے ہیں. جیسے یہاں پہ دیکھیے 2 تصویریں نظر آ رہی، یہاں لڑکی اتنے ساری بکس لے کے اتنے پریشان سے بیٹھی ہوئی، یعنی آپ پڑھنے کے دوران بھی اتنی کنفیوز ہو جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے، یعنی تھک کے اتنا سو ہی جائیں گے. یا پھر یعنی پڑھنے میں ذہن کا زیادہ استعمال ہوتا ہے، اسی لیے اپنے ذہن کو ریلیکس دیں اور منیمم 3 سے 4 گھنٹے کے بعد آپ تھوڑا ریلیکس ہو جائیں. اور رات کی پراپر نیند بھی آپ کو بہت زیادہ ضروری ہے. تو ابھی ہم یہاں پہ جملہ 3 چیزوں کو دیکھ لیے کہ سب سے پہلے ہمارا ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کیا ہے، اس میں انٹرسٹ کتنا ہے وہ دیکھ لیں. اس کے بعد ہمارا سلیبس کیا ہے، سلیبس ایز پر سلیبس ہم اپنے شارٹ نوٹس پریپیئر کریں. اس کے بعد ہم مین چیز سب سے پہلے ہیں ٹائم ٹیبل. یعنی ایز پر سلیبس ٹائم ٹیبل. ایگزامس آپ کے جتنے دن ہیں، اگر 40 ڈیز کا ہی ٹائم ہے تو ڈے وائز، ٹاپک وائز پورا ایک سلیبس، جس طرح ہمارے ٹیکسٹ بک میں ایک پلان ہوتا ہے، اس طریقے سے آپ ایک پلان بنا لیجئے کہ آپ کو کس طریقے سے کون سے ٹاپک کو کون سے وقت پڑھنا ہے. تو اس طرح آپ کا ایک ٹائم ٹیبل بن جائے گا. جب آپ کا ٹائم ٹیبل بن جائے گا تو آپ سسٹمیٹک اس طریقے سے پڑھیں گے جیسے یہاں اوپر تصویر میں نظر آ رہا ہے. اس طرح آپ اپنا ٹائم ٹیبل بنا لیں اور پڑھیں. اب نیکسٹ اسٹریٹجی ہے پریکٹس پریویس پیپر. اس کے بغیر تو آپ کوئی بھی امتحان کامیاب کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. کیوں؟ آپ نے اب مان لیجیے کہ آپ نے ایلیجیبل بھی ہیں، سلیبس بھی دیکھ لیا ہے، ٹائم ٹیبل بھی بنا لیا اور آپ اچھے سے تیاری کر رہے ہیں، لیکن اس تیاری میں آپ نے پریویس پیپرز کو سالو نہیں کیا تو یہ آپ کی تیاری پورا واسٹ ہو جائے گی، یعنی بیکار ہو جائے گی. بیکار کچھ نہیں، آپ کوشچن ایگزام میں سالو کرنے میں تھوڑی ڈیفیکلٹ محسوس کریں گے. کیوں؟ کیونکہ آپ جانتے نہیں کہ ایگزام میں کس طرح کے کوشچن آ رہے، کوشچن کیسے آ رہے وہ بھی دیکھنا ہے. یعنی کس لیول کا پوچھا جا رہا، کتنی ڈیفیکلٹ ہے وہ کوشچن، یعنی سوال کی نوعیت کیسی ہے. ہم لوگ عام طور پر ایسے پڑھتے ہیں کہ کوشچن ٹو آنسر جاتے ہیں، بعض وقت آنسر ٹو کوشچن بھی آتا ہے. اس کے لیے ہم آگے کی ویڈیوز میں جب آئے گا ہمارا سلیبس یا پھر کسی ٹاپک پر، میں اس وقت آپ کو بتا دوں گی کہ آج کل کمپٹیٹیو ایگزام میں کیسے سوالات ہوتے ہیں. اگر آپ کو پریویس کوشچن کرنا ہے تو آپ پریویس کوشچن پیپرز کہیں سے بھی حاصل کر سکتے ہیں، کہیں سے بھی حاصل کر کے آپ پڑھ سکتے ہیں یا پھر آن لائن موک ٹیسٹ ٹرائی کر سکتے ہیں. اس دوران آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کو جتنی بھی اسٹڈی کی ہے اس بیچ میں کوشچن کو سالو کریں گے آپ تو آپ کو ذہن میں جو بھی کشمکش ہے، یعنی جہاں پہ بھی نالج لنک اپ نہیں ہوئی ہے وہ معلوم ہو جائے گی اور
آپ کا यादा हो जाएगा, यानी पूरा आपने जितना पढ़ा है उसका रिकॉल हो जाएगा। आप जब आप क्वेश्चन को सामने देखेंगे तो आप अपनी पूरी एफर्ट्स लगाएंगे कि उसको किसी भी हाल में सॉल्व करें। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि विदाउट प्रैक्टिस पेपर्स हम किसी भी इम्तिहान को हाईएस्ट लेवल से कामयाब करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए एग्ज़ाम का ये एक वन ऑफ द पार्ट है। और यहाँ की एक मेन बात ये आपको मैं अच्छे से बता दूँ कि आप अगर प्रीवियस क्वेश्चन पेपर करते हैं तो मिनिमम 30 to 40% आप कामयाबी के करीब हैं। यानी आपको मिनिमम 30% तो आपको एग्ज़ाम में प्रीवियस क्वेश्चन पेपर से सवालात जो पूछे जाते हैं उसी सिनारियों में कवर अप हो जाता है कि मिनिमम आप 30% या 40% आप अचीव कर लेंगे विदाउट स्टडी तो करना है आपको, लेकिन आसानी से हासिल कर लेंगे इसके लिए। तो इसीलिए आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना ही करना है। चलिए अब हम ये चौथा पढ़ लिए हैं, अब पांचवा देखेंगे। नंबर 1 क्या था? एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, नेक्स्ट सिलेबस, टाइम टेबल, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स। उसके बाद नंबर 5 जो वेरी वेरी इम्पोर्टेंट है, फिज़िकल फिटनेस। जब तक आप फिट नहीं रहेंगे पढ़ नहीं पाएंगे। इसके लिए आपको मॉर्निंग टाइम, यानी आप रात में जब सो जाते हैं तो आपको मिनिमम 6 से 8 घंटे या तो कंटिन्यू या चंक्स में भी आप सो सकते हैं। यानी आप 2 घंटे सो गए, फिर जाग गए, फिर थोड़ी देर पढ़ लिए, फिर 2 घंटे का रेस्ट लीजिए, फिर सो जाइए, फिर जागिए, फिर पढ़िए। इस तरीके से भी कर सकते हैं। फिर कंटिन्यू आप मिनिमम 6 से 8 घंटे आपको नींद प्रॉपर चाहिए। यानी जब तक आप आराम की नींद नहीं सोएंगे, आपने जितना भी पढ़ा हुआ है वो आपके ज़हननशीन नहीं होगा, अच्छे से जहन में नहीं बैठेगा और आपकी बॉडी वीक हो जाएगी और जहन टेंशन हो जाएगा और सर में दर्द बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप फिट नहीं रहेंगे तो आप पढ़ नहीं पाएंगे। इसके साथ साथ अपनी प्रेयर्स यानी अपनी इबादतों को जारी रखें। साथ में हेल्दी फूड लेना ज़रूरी है और आपका कंसंट्रेशन ज़्यादा ज़रूरी है। मोबाइल फ़ोन है, सोशल मीडिया है, फ्रेंड्स है, ये सब कहीं ना कोई डिस्टर्ब करते रहता है। इन सब को बाजू रखें और अपना कूल माइंड के साथ कंसंट्रेशन के साथ पढ़ें। फ्री माइंडेड हो, प्रॉपर लाइट हो, आपका सिटिंग अरेंजमेंट भी करेक्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना आप बहुत जल्द थक जाएंगे। यहाँ देखिए प्रॉपर लाइट है, तमाम चीज़ें अवेलेबल है, यानी सिटिंग अरेंजमेंट करेक्ट है, इस तरीके से होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप थोड़ी मॉर्निंग पे वर्जिश भी कीजिए, इस तरह आप टेंशन फ्री भी रहेंगे, हेल्थ भी रहेगी आपकी और पढ़ाई भी कंटिन्यू होगी। अब देखिए अगर आप अब हम देखते हैं कि एलिजिबल है, सिलेबस भी आ गया, पढ़ लिए, तैयारी हो चुकी है तो कॉन्फिडेंट लेवल आपका बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। वरना एग्ज़ाम के दिन आप ज़हनी तौर पर परेशान तो रहेंगे। क्योंकि हमारा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, पता नहीं क्वेश्चन कैसे आएंगे, कहाँ से आएंगे, मैं क्वालिफाई कर भी सकूँगा। ये कॉन्फिडेंट लेवल जब आता है जब आप अपना सिलेबस कंप्लीट करें और सिस्टमैटिक चलें विदाउट सिलेबस और विदाउट आपकी प्रॉपर प्लानिंग। किसी इम्तिहान को कामयाब करना और आपको जॉब हासिल करना ये मुमकिन ही नहीं है। प्रैक्टिस पेपर्स तो हो गए, फिर हेल्थ एंड फिटनेस भी आपकी बराबर है। उसके बाद यानी आप एग्ज़ाम भी दे चुके हैं, तब आप सक्सेसफुल भी हो जाएंगे इंशाल्लाह। अब यहाँ पे सक्सेस प्यूपिल जो है, जो देखने वालों का नज़रिया आता है, सिर्फ आपकी सक्सेस देखेंगे वो लोग। यानी जो ये देखिए आप आइसबर्ग जो है, यानी नीचे वाला हिस्सा बहुत ज़्यादा होता है और ये बहुत मज़बूत होता है। यानी आपकी स्ट्रैटेजी, आपकी तैयारी जितनी मज़बूती होगी, सक्सेस उतना होंगे। लोग सिर्फ बाज़ाहिर देखेंगे, हाँ वो कामयाब हो गया, उसको जॉब मिल गई, यानी उसके पीछे का जो पेन है ये लोग नहीं जानते। यानी आपको किसी भी इम्तिहान के लिए मुसलसल तैयारी की ज़रूरत है, बहुत सारे सैक्रिफाइसेस की भी ज़रूरत है, तब जाके आप सक्सेस में आएंगे, तब आप सक्सेस होंगे। इसके लिए आपका विज़न क्लियर होना है, गोल क्लियर होना है, प्लान क्लियर होना है, एक्शन मेन इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पे अगर एक्शन सही ना होगा तो आप सक्सेस तक नहीं पहुँच पाएंगे। इसीलिए मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। आप
اگر آپ کو یہ پسند آئے تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے اور اللہ کرے آپ تمام کی امیدوں میں کامیابی حاصل ہو اور میری بتائی ہوئی اسٹریٹجی آپ کے لیے فائدہ مند ہو. Wish you all the best. Like, share and subscribe. Best wishes from Wasim Zain Learning Academy. Allah Hafiz.